आज से प्रैक्टिकली इलेक्शन कैंपेन शुरू हो गया है। कल चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने फरमाया है कि पीटीआई एक मकबूल पार्टी है। साथ ही उन्होंने कहा कि बैलेट पेपर पे बल्ले का निशान ज़रूर होगा। अब हम ये कहते हैं आज से चूँकि प्रैक्टिकली ये कैंपेन शुरू हुई है, लिहाजा बाय मंडे और ट्यूसडे इलेक्शन कमीशन वो ऑर्डर की कापी हमें प्रोवाइड कर दे। बल्ले का निशान भी होगा और चेयरमैन पीटीआई भी चेयरमैन के ओहदे पे बरकरार रहेंगे। लेकिन बदकिस्मती से आज तक वो फैसला बाहर नहीं आया। आपने कल देखा चेयरमैन इलेक्शन कमीशन ने अपने उस फैसले को रिकन्फर्म किया मीडिया के सामने, लेकिन रिटर्न में हमारे पास फैसला नहीं पहुंचा। उसका नुकसान क्या है? सियासी अदम इस्तेहकाम और शुकूक व शुबहात बढ़ रहे हैं। हर दूसरा शख्स ये पूछता है हमसे, मीडिया वाले पूछते हैं क्या बल्ले का निशान होगा? भाई सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है पीटीआई। इमरान खान फेडरेशन की अलामत है, पीटीआई फेडरेशन की अलामत है। चारों सूबों में जीबी, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में सबसे ज़्यादा अगर पॉपुलर पार्टी है तो वो पीटीआई है। अगर मोस्ट पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी और फेडरेशन की अलामत को जिस अंदाज से ट्रीट किया जाया है आईनी इदारों की तरफ से, यह काबिल अफसोस है। अगर आपके इलेक्शंस वक्त पे हो जाते तो जो सियासी अदम इस्तेहकाम, अफरा तफरी, इंतशार, बददिली फैली है, जिससे बिलियन डॉलर्स का आपके मुल्क का नुकसान हुआ है, और शायद वो हम जो आवाम को, जो 25 करोड़ आवाम आज माशी तबाही की दलदल में फंस चुकी है, शायद उनको हम निकालने में कामयाब होते अगर आईनी इदारे अपनी ड्यूटीज़ वक्त पे करते और सही तौर पर करते। और आपने देखा आज सुप्रीम कोर्ट ने दुरुस्त कहा कि अगर कोई आईनी शख्सियत अपनी कुर्सी के साथ, अब आइन के साथ इंसाफ नहीं कर सकता, अपनी जिम्मेदारियां अदा करने से कासिर है, तो उसको वो कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। इसलिए कि एक आप आवाम के सामने जिम्मेदार हैं और फिर अल्लाह के सामने आप जिम्मेदार हैं, आपने ओथ उठा रखी है। लिहाजा जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है रियासत के साथ आवाम का, वो आपका आइन है। लेकिन बदकिस्मती से आज आइन थ्योरेटिकली मौजूद है, लेकिन वो पामाल हो चुका है। बुनियादी इंसानी हुकूक आपके मौजूद हैं, लेकिन मुअत्तल किए जा चुके हैं। बज़ाहिर आपकी जमहूरियत है, लेकिन जमहूरियत के नाम पे तमाशा हो रहा है सुबह शाम। असली जमहूरियत जो होती है वो ये होती है जहाँ रूल ऑफ लॉ हो। असली जमहूरियत वो होती है कि लोगों को उनके हुकूक मिलें। असली जमहूरियत वो होती है जहाँ कानून और इंसाफ का बोलबाला हो, किसी को ज़्यादती करने की जुर्रत ना हो, अदालतें आज़ाद हों, और किसी के साथ भी ज़्यादती हो तो वो उनको इंसाफ का दरवाज़ा खटखटाने में कोई हिचकिचाहट ना हो, और मुनसिफ इंसाफ और कानून के मुताबिक इंसाफ करें। यह है असल जमहूरियत, और यह है असल जमहूरियत का हुस्न। लेकिन बदकिस्मती से आज हम जमहूरियत के नाम पे तमाशा तो देख रहे हैं, लेकिन जमहूरियत सही मानों में, आइन सही मानों में, बुनियादी हुकूक सही मानों में मुअत्तल हो चुके हैं। एक पॉलिटिकल पार्टी को क्रश करने के लिए पीटीआई को कभी अगवा किया जाता है, अगवा बराए बयान किया जाता है, कभी उनको मीडिया हाउसेस पहुंचाया जाता है, कभी उनको ड्राई क्लीन मशीन के ज़रिए इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी या किसी और किंग्स पार्टी में पहुंचाया जाता है, या उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करा के उनसे पार्टी छुड़वाई जाती है। ये एडवेंचर्स और मिस एडवेंचर्स की रियासत मुतहम्मिल नहीं हो सकती। हमारी 25 करोड़ आवाम इसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। आज जो तमाशा लगाया जा रहा है, पाकिस्तान अब इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आपकी मईशत तबाही के दहाने पे पहुंच चुकी है। लेकिन बदकिस्मती से वो इदारे जिनकी ज़िम्मेदारी है कि लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें, लोगों के बुनियादी हुकूक को बहाल करें और फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए फैसिलिटेट करें, लेकिन बदकिस्मती से तमाम निगरान हुकूमतें और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो जानिबदारी का मुजाहरा करते हुए लंदन एग्रीमेंट के मुताबिक सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी को, PMLN को फेवर करने के लिए
اور اس کو سپورٹ کرنے کے لیے، حالانکہ پبلک میں ان کی کوئی سپورٹ نہیں ہے، اس کے لیے مرے جا رہے ہیں، اس کے لیے الٹے سیدھے ہوئے جا رہے ہیں. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کو پھر بھی ان کے خلاف مزید نفرتیں پھیل رہی ہیں. بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے. لہٰذا ان کو بھی چاہیے وہ ریکنسیڈر کریں، کیونکہ آج آپ کا جو ووٹر ہے 50% سے زائد وہ نوجوانوں پہ مشتمل ہے، اور نوجوانوں کے نظریات کو ڈنڈے کے زور پہ تبدیل نہیں کر سکتے. آپ نے 3 دن پہلے لمز یونیورسٹی میں سوال و جواب پرائم منسٹر سے، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سے دیکھ لیے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ آج عوام کو شعور حاصل ہے. آج 2023 ہے، اس لیے ریاست کے ساتھ، معیشت کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں. اس ملک کی عوام کا حق ہے کہ وہ اپنی مرضی سے منتخب نمائندے الیکٹ کریں، تاکہ وہ ان کو اونرشپ فیل کر سکیں، اور اسٹرانگ ڈیموکریٹک گورنمنٹ جو ہوگی وہ ذمہ دار ہوگی تاکہ ملک کے مسائل حل کر سکیں. کون ہوگا ان حالات میں مجھے بتائیں، جو اس بددلی کے ماحول میں، اس رول آف لا کی وائلیشن میں، اس بنیادی حقوق کی معطلی میں کون اپنی انویسٹمنٹ لے کر آئے گا، کون اوورسیز اپنے پیسے یہاں لے کر آئے گا، کیسے آپ کی ملک کی معیشت درست ہوگی اگر وقت سے پہلے الیکشن کو متنازع کر دیا گیا. اور ہمیں خطرہ ہے اس بات کا. ایک بات آپ کو بتا دیں، پی ٹی آئی نے اپنی پوری حکمت عملی طے کر لی ہے. ہم پاکستان کے تمام سیٹوں پہ ہم الیکشن لڑیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ہمارا مقدر ہوگی، اور عمران خان اور پی ٹی آئی ایک دفعہ پھر اپنا پرائم منسٹر بنائے گی، اور اس میں ہمیں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. لیکن ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ہمیں اس بات کا خدشہ ہے، اور شدید خدشہ ہے، کہ ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کو اٹھایا جائے گا. الیکشن کمیشن سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ ہمیں تحفظ فراہم کرایا جائے. ہمارے پروپوزرز، جو کینڈیڈیٹس کے پروپوزر سیکنڈرز ہوں گے، ان کو اٹھایا جائے گا. تو اس لیے ان کی ذمہ داری ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کرائیں. اور تو کیا الیکشن کمیشن توہین عدالت کی کارروائی شروع کریں گے ان کے خلاف؟ کیونکہ آئین کا آرٹیکل 220 ان کو اجازت دیتا ہے کہ تمام ادارے فار دی پرپز آف ہولڈنگ فری اینڈ فیئر الیکشن ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. لہٰذا آپ کو اگر توہین عدالت عمران خان کے خلاف تو نظر آتی ہے، لیکن کیا آپ کی آنکھ اور کان بند تو نہیں ہونے چاہیے؟ یہ طرز عمل کسی لحاظ سے فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. پولیٹیکل انجینئرنگ کی ورسٹ کائنڈ استعمال ہو رہی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو، اور سب سے زیادہ بڑی ذمہ داری الیکشن کمیشن آف پاکستان جو آئینی ادارہ ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے فیسیلیٹیٹ کریں، اور جو آپ کے احکامات کی تعمیل نہیں کر رہے ان کے خلاف آپ ایکشن لیں. اور اسی طرح الیکشن کمیشن نے جو لیٹر لکھا تھا ایکٹنگ پرائم منسٹر کو، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کو، کہ فواد حسن فواد کو اور باقی جو پی ایم ایل این سے تعلق رکھنے والے منسٹرز ہیں ان کو ہٹا دیا جائے، اس حوالے سے پرائم منسٹر نے کوئی ایکشن نہیں لیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو کے پی کے میں پورے وزیروں کو بدل دیا، وہ بھی 6 مہینے کے بعد، یعنی آپ نے اس وقت تک 6 مہینے آپ سوئے رہے. لیکن جو کچھ طرز عمل محسن نقوی پنجاب کی گورنمنٹ ہمارے ساتھ کر رہی ہے، وہاں کی جو انتظامیہ کر رہی ہے، یا جو پی ایم ایل این سے ریلیٹڈ لوگ یہاں کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں بیٹھے ہیں، یہ ذمہ داری ہے الیکشن کمیشن کی کہ ان کے اوپر ایکشن لے اور ان کو ہٹائے اور فوری طور پر ان کو تبدیل کرے.